अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये वाक़या एक दर्दनाक औरत का है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मर्तबा की बात है, दमिश्क का एक मारूफ और मशहूर ताजिर रात के पिछले पहर सड़कों पर टहल रहा था। मौसम खुशगवार होने के बावजूद उसका दम घुटा जा रहा था। डॉक्टरों के मुताबिक उसके पास हफ्ता या 10 दिन से ज़्यादा टाइम नहीं था। दुनिया की हर साजो सामान के होते हुए बेबसी का ये आलम था कि टाइम से पहले ही सब कुछ ख़त्म होता महसूस हो रहा था। मुल्क के डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। एक नन्ही सी उम्मीद थी कि अमेरिका में इलाज हो सकता है, लेकिन वो भी उम्मीद ख़त्म हो गई जब वो वहाँ कई महीने टेस्ट वगैरह करवाने के बाद सीनियर तरीन डॉक्टर ने आखिरकार एक दिन आकर नरमी से समझाया कि आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं, लिहाजा मेरा मशवरा है और अक्लमंद भी यही होगा कि बाकी का कीमती टाइम अपनी बीवी बच्चों के साथ गुजारें। वो शख्स रात के इस पैर बेखबरी की आलम में ना जाने कितनी देर तक टहलता रहा। उसकी सोच बचार का तसलसल तब टूटा जब टहलते टहलते वो एक तंग से बेरौनक पुल पर पहुंच चुका था। सड़क के इस पार स्ट्रीट लाइट के नीचे एक खातून खड़ी किसी आदमी से गुफ्तगू कर रही थी। 30 साल के लगभग खातून का अंदाज मिन्नत समझत वाला था, जबकि बंदा कोई औबाश किस्म का था जो कि उसकी बात नहीं मान रहा था। चनाचा उसके चलने की रफ्तार खुद ब खुद आहिस्ता हो गई। कानों में जब आवाज़ पहुंचनी शुरू हुई तो खातून कह रही थी, खुदा के लिए मुझे इतने पैसों की ज़रूरत है, बच्चे भूखे हैं, मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूँ। जबकि वो औबाश किस्म का बंदा उस खातून की कीमत आधी से भी कम देना चाह रहा था और ये कह रहा था, तुम्हारी इससे बहुत कम कीमत बनती है। फिर वो कंधे झुकाता हुआ चल पड़ा और खातून हसरत की तस्वीर बनी खड़ी रह गई। वो शख्स थोड़ा आगे जाकर मुड़ा और खातून की तरफ चल दिया। उसे नज़दीक आता देखकर खातून चौंक गई और उम्मीद भरी नज़रों से करीब आने वाले को देखने लगी। नज़दीक पहुंचने से पहले खातून आगे बढ़ी। उसका अंदाज ऐसा था जैसे वो अपने आप से ज़बरदस्ती कर रही हो। उसने करीब पहुंचकर सलाम किया। खातून ने मसनूई मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया और टटोलती नज़रों से देखा और थोड़ा करीब होते हुए मायना खेज अंदाज बनाकर पूछा, क्या मूड है? वो पीछे हटा और नरमी से कहा, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, दरअसल मैं अभी गुजरते हुए तुम्हारी इस आदमी के साथ थोड़ी सी गुफ्तगू सुनी है। मुझे बताओ मेरी बहन, तुम्हारा क्या मसला है? इस तरह पूछना था कि खातून जो कि मजबूती दिखाई देने की कोशिश कर रही थी एकदम से रुआंसी हो गई और वो बोली, भाई मैं इस तरह की औरत नहीं हूँ जो इस वक्त घर से निकल कर सड़क पर किसी का इंतज़ार करे, मगर मैं बहुत मजबूरी के आलम में इस वक्त इस जगह पर खड़ी हूँ। ये बात सुनकर उस शख्स का दिल पिघल गया और उसने मज़ीद नरमी से कहा, दिलों का हाल तो अल्लाह जानता है, बहन मुझे बताओ क्या बात है? वो बोली, मैं एक बेवा औरत हूँ, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, शोहर को फौत हुए साल होने को है। शुरू में तो पड़ोसी रिश्तेदार कुछ मदद वगैरह कर दिया करते थे, फिर आहिस्ता आहिस्ता सब ने हाथ खींच लिया। घर में राशन नाम की कोई चीज़ नहीं है, किराएदार का सब्र भी ख़त्म हो गया है। उसने कल शाम तक की आखिरी मोहलत दी है, वरना वो सामान के साथ घर से निकाल देगा। मेरे पास अब और कोई चारा नहीं रहा सिवाय इसके कि आपको ये कहते हुए इसकी आवाज़ बैठ गई। ये सुनकर इस शख्स की आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा, बस ठीक है बहन, कोई बात नहीं। और जब जेब में हाथ डाला तो पता चला कि जेब में जो रकम है वो ना होने के बराबर है, क्योंकि जिस आलिम में वो घर से निकला था उसे तो होश ही नहीं था। उसने खातून से कहा, फ़िलहाल ये रखो और मुझे अपना एड्रेस बताओ। फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपने घर जाओ, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। खातून बेयकीनी के अंदाज में इसकी तरफ देख रही थी, जैसे सोच रही हो कि इस पर भरोसा करे या ना करे। चुनाचा उस शख्स ने फिर से यकीन दहानी कराई कि तुम जाओ और एड्रेस बता दो बस। उस खातून ने अपना एड्रेस बताया और एक तरफ चल पड़ी। थोड़ी देर तक खातून को जाता देखने के बाद वो मुड़ा और वापसी की तरफ तेज़ी से कदम उठाने लगा। घर पहुंचकर उसने काफ़ी मिकदार में पैसे लिए और ड्राइवर को बड़ी गाड़ी निकालने को कहा। खुद ड्राइव करके शहर के 24 घंटे खुले रहने वाले स्टोर से राशन की बहुत सारा साजो सामान अपने गाड़ी में लिया और खातून के बताए हुए एड्रेस पर पहुंचकर सारा राशन उसके घर में उतारा और बाकी की रकम खातून को दे दी और कहा,
صبح کرایہ دار سے وہ خود بات کر لے گا اور کرائے کا معاملہ نپٹا دے گا اور انشاءاللہ ہر مہینے مخصوص رقم آپ تک پہنچا دی جائے گی۔ یہ کہہ کر جلدی سے بنا کچھ کہے سنے واپس مڑ گیا۔ خاتون بت بنی بے یقینی کے عالم میں کھڑی آنسو بھری نگاہوں سے دیکھتی رہ گئی اور وہ وین سمیت نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ اس شخص کی کیفیت کافی مختلف تھی، اس کے انگ انگ سے خوشی پھوٹ رہی تھی۔ کچھ گھنٹوں پہلے جو اس کی حالت تھی وہ اب یکدم بدل گئی تھی۔ اب اسے ہفتہ 10 دن گزارنے کی جو فکر تھی وہ تھوڑی کم ہو گئی تھی۔ ہفتے 10 دن کا خیال آتے ہی اس نے کاغذ قلم لے کر خاتون کا ایڈریس لکھا اور وصیت کی کہ ہر ماہ باقاعدگی سے 4 لوگوں کے معقول سے بڑھ کر خرچ کی رقم اس ایڈریس پر بھجوائی جائے گی، اور کاغذ کو لفافے میں بند کر کے تجوری میں رکھ دیا۔ اب اسے لگ رہا تھا کہ اپنے آخری سفر کے لیے وہ تیار ہے یا تھوڑی بہت تیاری کر لی ہے۔ پھر ہفتہ گزر گیا اور 10 دن بھی گزر گئے، پھر مزید 10 دن اور پورے 15 دن گزر گئے۔ گھر والوں کے کہنے کے باوجود وہ اسپتال نہیں گیا۔ اسی طرح کرتے کرتے 1 مہینہ گزر گیا اور اگلے مہینے کی رقم بھی اس نے فوراً بھجوا دی، اور ایسے 11 مہینے کرتے کرتے پورا سال گزر گیا۔ وہ معمول کے مطابق رقم بھجواتا رہا، پھر 5 سال، پھر 10 سال گزر گئے اور پھر پورے 20 سال گزر جانے کے بعد ایک رات وہ معمول کے مطابق تہجد کے لیے اٹھا، وضو کر کے تہجد شروع کی اور سجدے میں دعا کرتے کرتے اس کی سانسیں ختم ہو گئی اور وہ اس دنیا سے سجدے کی حالت میں رخصت ہو گیا۔ ناظرین، یہ سچا واقعہ ہے، یہاں ختم نہیں ہوتا، اصل خلاصہ تو اب آنا ہے۔ گھر والے جب صبح اٹھے تو اس کو سجدے کی حالت میں مرا ہوا پایا۔ افسوس کے ساتھ ساتھ گھر والوں کو اس بات کی خوشی بھی تھی کہ اچھی اور مبارک موت ہوئی ہے۔ تکفین اور تدفین اور دیگر انتظامات کے بعد اولاد کا تجوری اور وصیت کھولنے کا وقت آیا تو وہ بند لفافہ بھی نکل آیا جو کم سے کم 20 سال پہلے کی تاریخ کا ان کے والد کے ہاتھ کا لکھا ہوا تھا، اور اس کا مطلب تھا اس سے اس لکھے گئے ایڈریس پہ 20 سال سے رقم دی جا رہی ہے۔ پڑھنے کے بعد ان کو پتہ چلا کہ والد صاحب کو فوت ہوئے 7 دن ہو گئے ہیں، جو کہ تکفین اور تدفین اور رشتہ دار لوگوں کے ملنے ملانے میں نکل گئے، اور وصیت کے مطابق رقم کی ادائیگی 7 دن لیٹ ہو گئی ہے۔ اس ایڈریس پر پہنچے تو دروازہ کھٹکھٹانے پر خاتون باہر آئی جو کہ اب 50 سے اوپر کی ہو چکی تھی۔ سلام دعا کے بعد تاجر کے لڑکے نے خاتون سے مؤدبانہ انداز میں کہا کہ ہم آپ کو والد صاحب کی طرف سے جو ماہانہ مخصوص رقم ہے وہ دینے آئے ہیں، اور معذرت چاہتے ہیں کہ رقم کی ادائیگی 7 دن لیٹ ہو گئی ہے۔ وہ اصل میں اتنا کہنا تھا کہ خاتون جلدی سے بولی، ارے نہیں، کوئی بات نہیں، آپ کے والد صاحب کے ہم پر بہت احسانات ہیں، آپ لوگ میری طرف سے والد صاحب کو بہت شکریہ بولیے گا اور انہیں بتائیے گا کہ ہم ہمیشہ انہیں دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں اور رکھیں گے، اور میری طرف سے آداب کے ساتھ انہیں بتائیے گا کہ اب انہیں رقم بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تاجر کا لڑکا حیرت انگیزی سے بولا، کیوں؟ رقم کی ضرورت کیوں نہیں ہے؟ خاتون نے خوشی کے آنسوں میں ملی آواز میں جواب دیا، اللہ کے فضل سے مہینہ پہلے میرے بیٹے کی ملازمت لگ گئی تھی اور 7 دن پہلے ہی اس کی پہلی تنخواہ بھی ملی ہے۔ خاتون خوشی کے عالم میں کیا بولے جا رہی تھی، جبکہ لڑکوں کے کانوں میں خاتون کا یہی جملہ اٹک کر رہ گیا، 7 دن پہلے ہی میرے بیٹے کو اس کی پہلی تنخواہ ملی ہے، 7 دن پہلے ہی میرے بیٹے کو اس کی تنخواہ ملی ہے، 7 دن پہلے ہی میرے بیٹے کو اس کی پہلی تنخواہ ملی ہے۔ تو دوستوں، یہ واقعہ یہاں پر ختم ہوتا ہے۔ امید ہے کہ آپ سب نے اس واقعے سے ضرور کچھ سیکھا ہوگا۔